अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपको होस्ट मोहम्मद सिद्दीक अंजर हाजिर अपने डिजिटल चैनल प्रमोशन न्यूज़ में तमाम देखने वालों को खुशामदीद। नाज़रीन, जैसा कि बल्दियाती इंतखाबात का इस वक्त चर्चा है पूरे इस्लामाबाद में, और इस्लामाबाद के जो रिहायशी हैं, मकीम हैं, यहाँ के तमाम सियासी पार्टियाँ अपने इंतखाबात के हवाले से अपने कागजात नामजदगी हासिल कर चुकी हैं, और वो अक्सर जो सियासी जो लीडरान हैं उन्होंने अपने कागजात जमा करा दिए। नाज़रीन, इस हवाले से हम आपको बताएंगे कि इस्लामाबाद के इंतखाबात जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के हुक्म पर 2022 में कराए जाने थे, वो ना 2022 में हुए ना 2023 में हुए, और अब 2024 में जबकि इलेक्शन कमीशन ने एक डेट कंफर्म कर दी है कि इंतखाबात अब 9 अक्टूबर को कराए जाएं चाहिए, लेकिन उसके साथ ही एक मरतबा फिर हुकूमत ने बल्दियाती इंतखाबात को मशकूक बना दिया है। इस हवाले से कानून साजी करने के लिए कौमी असम्बली का इजलास तलब कर लिया गया है, और कौमी असम्बली के साथ ही सेनेट का जो इजलास है वो भी तलब कर लिया गया है, और मुमकिन है कि 28 अगस्त को सेनेट और कौमी असम्बली के मुश्तरका इजलास में ये कानून साजी मुकम्मल कर ली जाए। और इस हवाले से जो अराकीन की तादाद थी वो भी मुकम्मल करने के लिए इस्लामाबाद में सियासी माहौल गर्मा गर्म है। आसिफ अली जरदारी जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा हैं और सदर मुमलिकत हैं, उन्होंने गुज़श्ता रोज जहां इस्लामाबाद में मौलाना फजल रहमान से मुलाकात भी की है, और इस हवाले से उन्होंने मुकम्मल तावन मांगा है उनसे, और इस हवाले से हम अपने आज के व्लॉग में बताएंगे कि वो देने के लिए तैयार है या नहीं। ये नया ऑर्डिनेंस क्या है, इस ऑर्डिनेंस में क्या चीजें शामिल की जा रही है, PTI का इतना खौफ क्यों है, हुक्मरान जमात के चेहरे से जो नजर आ रहा है, और कौमी असम्बली और सेनेट का जो इजलास बुलाया गया वो इतनी स्पीड से क्यों बुलाया जा रहा है, और बल्दियाती ऑर्डिनेंस जो लागू किया जा रहा है, जो लाया जा रहा है नया आइन, नया कानून, उसमें कितनी यूनियन काउंसिलों का इजाफा होगा, और किस नशिस्त पर इंतखाबात होंगे, और किस जो सीटें हैं, किस जो सीटों पर इंतखाबात नहीं होंगे। इस हवाले से हम मुकम्मल आपको गाइड करेंगे, बताएंगे। लेकिन जैसे कि हम अपने साबका वीडियोज में भी आपसे गुजारिश करते रहे हैं कि अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली इसको सब्सक्राइब कीजिएगा, और अगर हमारी वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक भी कीजिएगा। नाज़रीन, यहाँ इस्लामाबाद में जो इलेक्शन है बल्दियाती इंतखाबात 9 अक्टूबर 2024 को कराए जाएंगे, और इसके लिए कागजात नामजदगी जो अगस्त के पहले वीक में मुकम्मल हो गए थे, लेकिन उसको बढ़ाकर कागजात नामजदगी जमा कराने की 28 अगस्त कर दी गई है, और अब तक कहा यह जा रहा है कि 14,000 उम्मीदवारों ने अपने कागजात नामजदगी हासिल किए हैं। चेयरमैन और डिप्टी चेयरमैन के लिए 370 उम्मीदवारों ने अपने कागजात जमा करा दिए हैं, और जिस पर जो मुख्तलिफ जो काउंसिलर की सीटें हैं, मसलन यूथ सीट्स के लिए 270 के करीब कागजात नामजदगी जमा हुए हैं, और किसान सीट के लिए 280 के करीब कागजात नामजदगी जमा हुए हैं, अकलियतों के 105, और जनरल नशिस्त के लिए 1550। मजमूई तौर पर तकरीबन 3000 कागजात नामजदगी यहाँ पर जमा हुए हैं। नाजरीन, इंतखाबात बिलखसूस लोकल सतह पर जो इंतखाबात हैं, बल्दियाती इंतखाबात हैं, हर हुकूमत के जहनों पर खौफ सवार रहता है कि बल्दियाती इंतखाबात में शायद वो बड़े मार्जिन से हार जाए। इसके लिए उनकी कोशिश यही रहती है कि बल्दियाती इंतखाबात ना कराए जाएं, यही क्योंकि मुख्तलिफ अदालतों में जब केस इस हवाले से जाते हैं तो वहां पर भी ये बात डिस्कस होती है कि हुकूमतें क्यों नहीं ये इंतखाबात कराने देती। तो नाजरीन, इस वक्त भी इस्लामाबाद की क्योंकि 3 नशिस्तें हैं, और तीनों नशिस्तों पर फॉर्म 45 के तहत अगर देखा जाए तो नजर यह आता है कि यहाँ पर PTI भारी अक्सरियत से कामयाब हो गई थी, लेकिन फॉर्म 47 के साथ यहाँ पर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को कामयाब करार दे दिया गया। अब ये केस अदालतों में है, अदालतें क्या इस पर फैसला करती हैं कि क्या फॉर्म 47 के साथ यही जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के पास नशिस्तें यही कामयाब रहेंगी। लेकिन ये एक अलग इशू है। जो इशू जिस पर हम बात करने जा रहे हैं वो है बल्दियाती इंतखाबात होंगे भी या नहीं होंगे। इस हवाले से कानून साजी कर ली गई है मुकम्मल, और उसके लिए कौमी असम्बली का इजलास तलब कर लिया गया है। इससे पहले भी 2022 में नाजरीन, जब अदालतों की तरफ से यह आर्डर आया था कि इस्लामाबाद में बल्दियाती इंतखाबात फौरन कराए जाएं, तो उस वक्त भी लोकल गवर्नमेंट एक्ट में तरमीम की गई थी, और जो नशिस्तें थी यहाँ पर इस्लामाबाद की वो
پہلے 52 نشستیں تھیں جسے بڑھا کر 101 کر دیا گیا تھا، اور بعد میں 2023 میں نئی حلقہ بندیوں کی گئی اور اس میں یہ نشستیں 125 کر دی گئی تھی۔ اس وقت 125 نشستیں ہیں، لیکن جو نیا بلدیاتی آرڈیننس تیار ہو رہا ہے اس میں ہماری اطلاعات کے مطابق یہ 125 سے 10 نشستیں اور بڑھائی جا رہی ہیں، 10 یا 15 نشستیں، اور اسے 135 یا 140 نشستیں کی جا رہی ہیں۔ اور پہلے جیسا کہ چیئرمین اور ڈپٹی چیئرمین کی جو نشستیں ہیں اس پر انتخابات ہوتے تھے، اب نئے آرڈیننس کے تحت ہماری اطلاعات یہ ہیں کہ صرف کونسلر کی سیٹ پر انتخابات ہوں گے، جو ہر یونین کونسل سے 6 جو سیٹیں ہیں وہ اس پر عام کونسلر الیکشن لڑ رہا ہے، صرف اس پر الیکشن کرایا جائے گا، اور اس کے بعد انہی نشستوں سے ووٹ حاصل کیے جائیں گے اور چیئرمین اور ڈپٹی چیئرمین کا انتخاب کرایا جائے گا، اور ڈپٹی چیئرمین اور چیئرمین کے انتخابات کے بعد میئر کا انتخاب ہوگا۔ ناظرین، اس طرح یہ ڈیلے ٹیکٹکس نظر آ رہے ہیں، لیکن اس کے لیے قانون سازی لازمی ہے، اور قانون سازی کے لیے جو موجودہ حکومت، جو اتحادی حکومت ہے، ان کے پاس قومی اسمبلی اور سینٹ میں مطلوبہ تعداد میسر نہیں ہے۔ اس کو میسر کرنے کے لیے اسلام آباد میں گرما گرمی دیکھنے میں آ رہی ہے، اور یہاں پر جو مولانا فضل الرحمان جو اس وقت حکومت کے خلاف بھی ہیں اور اپوزیشن کے ساتھ بھی نہیں ہیں، تو وہ سلو فلائٹ کر رہے ہیں، لیکن جو صدر مملکت آصف علی زرداری نے ان سے ان کے گھر جا کر جو ملاقات کی، اس میں نظر یہ آ رہا ہے کہ وہ مکمل تعاون دیں گے، لیکن ابھی تک انہوں نے اقرار نہیں کیا کہ وہ تعاون فراہم کریں گے، کیونکہ اگر دیکھا جائے ناظرین تو اس وقت جو سینٹ میں حکومتی اتحاد کو بالکل اکثریت حاصل نہیں ہے، واضح اکثریت 2/3 اکثریت۔ اگر وہاں دیکھا جائے تو اس وقت پی ٹی آئی کے پاس 20 نشستیں ہیں، یعنی اپوزیشن کے پاس 26، جس میں 5 جمعیت علماء اسلام کی نشستیں بھی شامل ہیں، اور حکمران اتحاد کے پاس 59 نشستیں حاصل ہیں، لیکن ان کو قانون سازی کے لیے 2/3 کے لیے 64 نشستیں چاہیے۔ اس کے لیے وہ کوشش کر رہے ہیں کہ اگر 5 نشستیں جمعیت علماء اسلام کی ان کو مل جاتی ہے بلدیاتی انتخابات میں قانون سازی کے حوالے سے، تو لوکل گورنمنٹ ایکٹ میں ترمیم کے حوالے سے، تو یہ 64 نشستیں بن جاتی ہیں اور وہ واضح اکثریت سے اپنا بل پاس کرا سکتے ہیں۔ لیکن ساتھ ہی پی ٹی آئی کی طرف سے بھی مولانا فضل الرحمان سے ملاقات کی گئی کل ہی، اور ان سے ریکویسٹ کی گئی کہ وہ اپوزیشن کا ساتھ دیں، لیکن اب شورا فیصلہ کرے گی یا جمعیت علماء اسلام کے مرکزی رہنما فیصلہ کریں گے، لیکن نظر یہ آ رہا ہے کہ حکومت ڈیلے ٹیکٹکس استعمال کرے گی اور انتخابات کو مزید ڈیلے کرایا جائے گا، اور اس وقت ہمیں نظر نہیں آ رہا ہے کہ 9 اکتوبر جو ڈیٹ فائنل کی گئی ہے الیکشن کمیشن کی طرف سے، اس پر یہ انتخابات ہو سکیں گے۔ اگر یہاں پر دوبارہ اس قسم کے کام ہوا، کیونکہ ناظرین اگر صرف 6 کونسلر کے انتخابات ہوتے ہیں نشستوں پر، تو شاید ان کو اپنے ساتھ حکومت ملانے کے لیے بھرپور تیاری کرے، اور جیسا کہ پاکستان کی سابقہ جو تاریخ ہے انتخابات کی، وہ بھی اس میں ہم دیکھیں تو یہ سامنے نظر آ رہا ہے کہ ڈیلے ٹیکٹکس اور خرید و فروخت کا بازار ہمیشہ گرم رہا ہے۔ ناظرین، اب یہ انتخابات کا کل 26 اور 27 28 3 دن میں پتہ معلوم ہوگا کہ یہ آرڈیننس منظور ہوتا ہے نہیں ہوتا، قانون سازی ہوتی ہے نہیں ہوتی۔ اگر یہ قانون سازی ہوتی ہے تو یقیناً ایک مرتبہ پھر اسلام آباد کے جو انتخابات ہیں ملتوی ہوتے دکھائی دے رہے ہیں۔ اپنے اس صدیق انظر کو اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔